Assalamu alaikum to all of you. I hope you are doing well. You are listening the voice of my society, voice of Moinka. नाज़रीन, आज हम जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं वो टॉपिक है भरोसा, यानी इंग्लिश में कहते हैं ट्रस्ट। व्हाट इज़ ट्रस्ट? ये होता क्या है, भरोसा होता क्या है, और इस भरोसे का हमारी सोसाइटी के साथ ताल्लुक़ क्या है, इस सोसाइटी को नापने के तरीके क्या होते हैं और इसका आखिरी हल क्या होता है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। लेकिन रोज़ाना की रवायत की तरह बिफोर गोइंग टू प्रोसीड माय ओन वीडियो, इकबाल का एक शेर जो आज के इस टॉपिक के मुनासिबत से मुझे याद आ रहा है। इकबाल कहता है कि सजदा खालिक को भी इब्लीस से याराना भी, सजदा खालिक को भी इब्लीस से याराना भी, हशर में किससे अकीदत के सिला मांगोगे। तो नाज़रीन, आज हम बात करेंगे ट्रस्ट के ऊपर, यानी भरोसे के ऊपर। भरोसा क्या होता है? इन सिंपल वर्ड्स, ट्रस्ट इज़ अ साइकोलॉजिकल कनेक्शन बिटवीन टू और मोर देन टू माइंड्स, यानी दो या दो से ज़्यादा लोगों के दरमियान एक साइकोलॉजिकल कनेक्शन होती है। वो साइकोलॉजिकल कनेक्शन किस चीज़ पर मुश्तमिल होती है? वो कमिटमेंट पर मुश्तमिल होती है और रिलायबिलिटी पर मुश्तमिल होती है। जब कमिटमेंट और रिलायबिलिटी आपस में एग्जीक्यूट हो जाते हैं तो फिर वो ट्रस्ट बन जाता है। अब आसान अल्फाज में, जब ये ट्रस्ट कंटिन्यू रहता है, किसी के ऊपर जो ट्रस्ट करता है कोई आपके ऊपर, जब आप उसको कंटिन्यू रखते हो तो फिर वो बरम बन जाती है। नहीं, या फिर अगर इसको आप तोड़ देते हो तो फिर वो क्या बन जाता है? फिर वो बॉम्ब बन जाता है। बॉम्ब, जैसे बॉम्ब फट जाता है तो तबाही मच जाती है, वैसे किसी तरह अगर आप ट्रस्ट को भी तोड़ देते हो तो फिर वो आपकी चाहे दोस्ती हो, चाहे आपकी रिश्तेदारी हो, चाहे आपका कुछ और रिलेशन हो, फिर वो दरमियान टूट के तबाह हो जाता है। अब आज से 1400 साल पहले ट्रस्ट यानी भरोसे को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, भरोसे को इस सेंस में बयान किया था जिससे इसको कयास किया जाता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मुनाफिक की निशानियाँ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई थी कि मुनाफिक की निशानियाँ क्या होती। अब एक ट्रस्ट को तोड़ने वाला बंदा वही होता है जो मुनाफिक बन जाता है। आपके सामने, आपके साथ या तो वो कोई वादा करता है, या आपके साथ कोई झूठ बोलता है, या आपकी मदद में खयानत करता है, या आपके साथ कोई कलम गलोच करता है। अब आप ने आप आज से 1400 साल पहले 4 निशानियाँ बताई थी। 4 निशानियाँ क्या फरमाई थी? Whenever he or she will speak, he will speak lie, यानी जो कुछ बोलेगा झूठ बोलेगा। आज से 1400 साल पहले हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस चीज़ को बयान फरमाया था। और दूसरे नंबर पर होता है when something is hand over to you, यानी कोई भी चीज़ आपको दी जाती है, यानी कोई अमानत आपको दी जाती है, आप उसमें खयानत करते हो, उसमें मैनिपुलेशन करते हो। ठीक हो गया। एंड द थर्ड वन इज़ जो अपने प्रॉमिस वो होते हैं, वादे होते हैं, जो कोई वादा करता है तो वो पूरा नहीं करता है, फिर उसको दरमियान में तोड़ फोड़ कर देता है। और लास्ट में जब कोई लड़ाई पर निकल जाता है, जब वो जो बंदा है, जो बंदी है, कोई भी है, जब वो लड़ाई पर आते हैं तो अपनी शुरुआत कलम गलोच से करते हैं। ठीक हो गया। ये 4 चीज़ें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 1400 साल पहले एक मुनाफिक की निशानियाँ बताई थी। अब मुनाफिक वही होता है जो जिसके ऊपर भरम नहीं रखा जाता है, जिसके ऊपर ट्रस्ट नहीं रखा जाता है, जिसके ऊपर भरोसा नहीं रखा जाता। लेकिन आज इसको हम अपनी सोसाइटी के साथ इस तरह रिलेट कर सकते हैं कि हमारी सोसाइटी के अंदर भरोसे को नापने के अपने उसूल बनाए हुए हैं। दूसरे बंदे के ऊपर ट्रस्ट को नापने के लिए अपने बनाए हुए उसूलों के सांचों के ऊपर डाला जाता है। ये हो गया। और हम तस्वीर की सिर्फ एक रुख को देख के अपना या तो भरोसा कायम करते हैं या तो भरोसा तोड़ देते हैं। हम तस्वीर की दोनों रुखों की तरफ नहीं देखते। अब सवाल ये पैदा होता है
کہ جب کسی پر آپ بھروسہ کرتے ہو تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو 4 چیزیں بتائی ہیں، سب سے پہلے ہمیں ان پر عمل کر کے اس کو جس کے اوپر بھروسہ کرتے ہو اس کے اوپر ان 4 چیزوں کو چیک کرنا چاہیے کہ either these are fulfill or not، وہ چیزیں فلفل ہوتی ہیں کہ نہیں۔ اب یہ 4 چیزیں جو ہے جھوٹ بولنا، وعدے کی خلاف ورزی کرنا، یہ سب ایک دم تو کسی کے اوپر ناپا نہیں جا سکتا ہے، اس کے لیے ہمیں کافی ٹائم ملتا ہے۔ لیکن ہماری سوسائٹی کا ایک مسئلہ یہ ہے کہ ہم آنکھیں بند کر کے کسی کے اوپر بھروسہ کرتے ہیں، پھر آنکھیں بند کر کے مطلب دوسروں کی منافقت سن کے ہم اس بھروسے کو توڑ دیتے ہیں۔ مسئلہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ 2 بندوں کے درمیان اب کوئی بھروسہ ہے، سپوز کریں میرا کسی کے اوپر بھروسہ ہے یا کسی کا میرے اوپر بھروسہ ہے۔ اب مجھے سب سے پہلے تو بھروسے کو اتنا اسٹرانگ کرنا چاہیے کہ دوسروں کی منافقت یا دوسروں کی یہ جو باتیں ہوتی ہے اس کے اوپر بالکل ہی کمپرومائز کر کے اس کو بالکل ہی نظروں میں لینا ہی چاہیے۔ پہلی بات نہیں، اگر لیتے ہیں تو بھی سپوز کریں کوئی بندہ میرے اوپر بھروسہ کر رہا ہے اور دوسرا ایک بندہ اس کے پاس جا کے میرے خلاف اس کو بھٹکاتا ہے، تو اس کو یہ چاہیے مسئلہ میرا اور اس کے درمیان ہے، اب تیسرے بندے کی بات اگر تو سن ہی نہ جائے، اگر سنتے ہو تو بھی میرے خلاف بھٹکاتا ہے، تو جو میرے اوپر بھروسہ کرتا ہے اس کو یہ چاہیے وہ میرے پاس آئے، میرے سے اس باتوں کو ڈسکس کرے اور دودھ کا پانی کا پانی کر دیا جائے۔ اب اس سے کیا ہوگا کہ وہ جو بندہ ہے اس کی منافقت تھی یا سچائی تھی وہ بھی سامنے آ جائے گی، اور آپ کا جو برم اور بھروسہ تھا وہ بھی یا تو برقرار رہے گا یا تو ٹوٹ جاتا ہے، تو پھر سچ سامنے آ کے پھر ٹوٹ جائے گا۔ لیکن جناب والا ہمارے معاشرے میں ایک دوسری تلخ حقیقت یہ ہے کہ ہم جب کسی کے اوپر بھروسہ کرتے ہیں، کسی کے اوپر یقین کرتے ہیں، کسی کے اوپر ٹرسٹ کرتے ہیں، تو ہم یہ سوچتے ہیں کہ چاہے اس کی سینٹیمنٹس، چاہے اس کے جو جذبات ہیں، چاہے ان کے روایات ہیں، وہ سب مفلوج ہو جائے، اس کا ہم بالکل بھی خیال نہیں کرتے۔ ہم یہ سوچتے ہیں کہ ان کے سینٹیمنٹس، ان کے جذبات مفلوج ہو جائے لیکن میرا بھرم، میرا جو ٹرسٹ ہے وہ برقرار رہے، لیکن یہ نہیں ہوتا۔ جب کسی کو جب ٹرسٹ کے اندر کسی کی جذبات کے ساتھ نہیں کھیلا جاتا ہے، کسی کی خوشیوں کے ساتھ نہیں کھیلا جاتا ہے، کسی کے بھروسے کے ساتھ نہیں کھیلا جاتا ہے، اس کا بھی خیال رکھا جاتا ہے۔ ٹرسٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے، بھروسے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ دونوں طرف یا جتنے بھی لوگ ایک دوسرے کو ٹرسٹ کرتے ہیں ان کو ایک دوسرے کی خوشیوں کا خیال رکھنا چاہیے، ایک دوسرے کے جذبات کا خیال رکھنا چاہیے، اور ایک دوسرے کی جو ویلیوز ہیں، ایتھیکل ویلیوز ہو گئی، مورل ویلیوز ہے، ان سب کا خیال رکھنا چاہیے۔ لیکن ونس اگین یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں ان کو ماپنا، پھر ان کے اوپر ٹرسٹ کو امپلیمنٹ کرنا، پھر ان کے ٹرسٹ کو جس کانسیکوینس کی وجہ سے توڑتے ہو ان کو، یہ سب ایک الگ طریقے سے ان کو پرکھا جاتا ہے، الگ طریقے سے ان کو امپلیمنٹ کیا جاتا ہے، الگ طریقے سے ان کو یوٹیلائز کیا جاتا ہے۔ اب فائنلی حل یہ ہے کہ جب اس طرح کے کوئی آپ تعلقی کا اظہار کرتا ہے یا ناراضگی کا اظہار کرتا ہے، تو اول تو یہ ہے کہ اپنی صفائی دینے میں بھرپور کوشش کریں، لیکن پھر بھی اگر وہ کوئی سلوشن نہیں نکلتی ہے تو پھر یہ ہوتا ہے کہ بہترین حل خاموشی ہے، اور اپنے اخلاق اور اپنے جو اخلاق ہے، اپنا ظرف ہے، اور اس کو قائم رکھتے ہوئے رب کا فیصلہ چھوڑ دینا چاہیے، اور جو رب اور وقت جو فیصلہ کرتا ہے وہ بہت ہی مناسب ہوتا ہے، بہت ہی قابل تقدیر ہوتا ہے، مقدر ہوتا ہے۔ تو لاسٹ میں یہ کہنا چاہوں گا جو کہ اس ٹرسٹ کے لحاظ سے ایک شعر ہے کہ غیروں سے کہا تم نے، غیروں سے سنا تم نے، غیروں سے کہا تم نے، غیروں سے سنا تم نے، کچھ ہم سے کہا ہوتا، کچھ ہم سے سنا ہوتا۔ اسی کے
ساتھ مجھے اجازت دے دیں.